जी नाज़रीन, आपका अपना मेज़बान एम.ए. रहमान लाहौर 24 चैनल से आपका ताजर प्रोग्राम में आज एक ऐसी शख्सियत जिनका नाम शेख मोहम्मद नईम बादशाह। नाज़रीन, नाम बड़ा अहम है। शेख मोहम्मद नईम बादशाह भी हैं और शेख भी। और इसमें एक बड़ी अहम बात कि 35 साल से लंडा बाजार के सदर चले आ रहे हैं, जबकि 17 साल इनकी सदारत को हो गया और 35 साल इनके वालिद मरहूम, अल्लाह पाक उन्हें जन्नत अल फरदौस अता फरमाए, वो ताजरों के मसाइल के लिए दिन रात काविशें किया करते थे। और आज एक खामोश खिदमत की मिसाल उनकी शक्ल में उनके साहबजादे शेख मोहम्मद नईम बादशाह आज ताजर प्रोग्राम में हमारे साथ इस वक्त मौजूद है। हम इनसे ताजरों के जो मौजूदा दौर इक़्तिदार के मसाइल है उनके हवाले से बात करेंगे। जी सर, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? ठीक है, खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह। सर ये बताएं, आप कितनी मरतबा लंडा बाजार के सदर मुंतखब हुए? गुजारिश ये है जी कि मैं ये समझता हूँ कि ये सदारत नहीं होती बल्कि खिदमत होती है। खिदमत होती है। जो आदमी खिदमत करता है फिर भाई उसके साथ तावन भी करते हैं। मैं ये समझता हूँ कि ये निसफ सदी का किस्सा है, 2-4 साल की बात नहीं। मेरे वालिद गिरामी ने पूरे बाजार के लोगों को अपना भाई और बेटा समझकर इनकी खिदमत की है। अच्छा सर, मौजूदा एक दिल खराश वाकया जो बिलखसूस पूरे लाहौर को सोगवार कर गया, पान मंडी में बम धमाका हुआ, इसके हवाले से, लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से आप मौजूदा हुकूमत पंजाब के अरबाब इख्तियारात को क्या कहेंगे? मेरे भाई, मैं समझता हूँ कि ये पान मंडी का वाकया जो है जी ये बहुत दिल खराश वाकया है। जी। इसमें बेगुनाह मासूम लोग शहीद हुए हैं, जख्मी हुए हैं, और मुझे इस लिहाज से इसका ज़्यादा दुख है कि मैं बम धमाके से खुद गुजरा हूँ। आज से 30 साल पहले जो लाहौर में पहला बम धमाका हुआ था उसमें मेरे साथ 11 आदमी शहीद हुए थे और उसमें से 3 आदमी हम बचे थे जो कि 1 साल तक बिस्तर अलालत पर रहे। मैं समझता हूँ कि जो इस दुनिया से इस हादसे में चले जाते हैं वो तो चले जाते हैं, लेकिन जो ज़ख्मी होते हैं, किसी की आँख नहीं है, किसी का हाथ नहीं है, किसी का पाँव नहीं है, लोग सारी ज़िंदगी के लिए माजूर हो जाते हैं और वो अपनी ज़िंदगी गुजारना उनके लिए इंतहाई मुश्किल हो जाता है। हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब ने हमें बड़े सबज़ बाग दिखाए थे और हकीकी बात यह है कि जो इमरान खान कहता था इलेक्शन से पहले, वो बात हमारे दिलों की तर्जुमानी थी और हम कहते थे कि काश ये हो जाए जो वो कहता है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि उसने एक भी काम वो नहीं किया जो उसने कहा था इलेक्शन से पहले वादे किए थे। और ये जो वज़ीर आज़म साहब बार बार रियासत मदीना की रट लगाते हैं, मैं ये समझता हूँ कि इसको रियासत मदीना का पता ही नहीं है कि रियासत मदीना में क्या होता था। रियासत मदीना के जो वाली थे वो रात को लोगों की खबर गिरी करते थे, लोगों के मसाइल सुना करते थे। जो वक़्त के हुक्मरान थे वो बाहर निकल कर लोगों की मुश्किलात को देखते थे, उसको हल करते थे। ये इसने कहा था जी करप्शन ख़त्म करेंगे। हमारी अब भी ये ख्वाहिश है कि पाकिस्तान से करप्शन ख़त्म हो, लेकिन मैं ज़िम्मेदारी के साथ कहता हूँ और आपके चैनल की वसातत से मैं हुकूमत को ये चैलेंज करता हूँ कि वो मुझे पाकिस्तान का कोई सरकारी अदारा, कोई सरकारी दफ्तर बतला दें कि जहाँ पर रिश्वत के बगैर काम होता है। आप प्रॉपर्टी टैक्स के दफ्तर में चले जाएं। महकमा मौसमियात में कोई रिश्वत है भाईजान? महकमा मौसमियात ने जो कुछ किया है वो भी आपके सामने है। उन्होंने कहा है कि जी ये होने वाला है और हुक्मरान सोए रहे हैं और लोग जो है वो। महकमा फायर ब्रिगेड में भी कोई रिश्वत नहीं होती थी भाईजान, आप जाकर देखें क्या हाल है। कोई, मैं कहता हूँ कि मैं जिस महकमे में भी गया हूँ, मैं अपने रब को गवाह बना के कहता हूँ कि मैं अगर किसी जगह पे जाकर मौलवी बनने की मैंने कोशिश की है ना, तो फिर मैंने ख्वार होकर मैंने फिर डबल पैसे दे के अपना काम करवाया है। कोई पुरसाने हाल नहीं है। और यार अभी तो मरने के लिए भी अगर आप कब्रिस्तान में जाएं तो गोरखन कहता है कि भाई जहाँ पर मुर्दा दफनाने के लिए कोई जगह नहीं है। जब उसको 20,000 रुपया 25,000 रुपया दो तो फिर वो कोई ना कोई जगह निकाल के हमारे मुर्दे को दफन कर देते हैं। अच्छा सर, बतौर सदर
آپ نے اپنے والد صاحب کے مشن کو آگے بڑھاتے ہوئے خدمت خلق کا یہ طویل سفر گزارا اور ابھی بھی آپ صدر ہیں. تاجروں کے لیے کوئی ایسا کردار ادا کیا اور لنڈے کے تاجروں کے لیے جو آج بھی آپ کو یاد کرتے ہیں؟ دیکھیں جی، سب سے بڑی بات جو ہے نا وہ میں سمجھتا ہوں کہ دیانتداری ہے. بہت یہ عہدہ جو ہے نا، آج میں کسی ایک آدمی کو نہیں کہتا لیکن جنرلی بات کرتا ہوں کہ آج اس عہدے کو جو کہ ایک مقدس عہدہ ہے، ایک امانت دار ہوتا ہے، اس کو ایک بزنس بنا دیا گیا ہے. اکثر مارکیٹوں میں وہ لوگ عہدے دار ہیں جو قبضہ گروپ ہیں، جو اپنی دیہڑیاں لگاتے ہیں، دیہڑیاں نہیں بلکہ دیہڑے لگاتے ہیں. اگر دو آدمی ان کے پاس جھگڑا لے کر آتے ہیں تو وہ تیسرے فریق خود بن جاتے ہیں اور اس میں سے اس کو دنیاوی مال کو بنانے کا ذریعہ بناتے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے یہ کام کرتے ہیں تو اس میں سے اگر ہم نے ایک ٹیڈی پیسے کا ذاتی مفاد لیا ہے تو وہ ہمارے لیے قیامت کے دن وبال بنے گا، عذاب بنے گا، ہمیں اس کا حساب دینا پڑے گا. ہم دیانت، امانت کے اصول کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے بھائیوں کی خدمت کرتے ہیں. اچھا سر، 15 سے 20 سیکنڈ آپ آج کے اس پروگرام، آپ کے تاجر کے پروگرام میں کوئی ہمارے چینل کی وساطت سے، 24 چینل کی وساطت سے کوئی پیغام دینا چاہتے ہو حکومت پنجاب، حکومت پاکستان کو؟ 10 سے 15 سیکنڈ. میں جناب وزیر اعظم صاحب سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ ہماری جو آئٹم ہے لنڈا بازار کے پرانے کپڑے، اس کو نہ صرف انسان پہنتے ہیں بلکہ اس کو جانور بھی پہنتے ہیں، اور اس کے اوپر 45% ٹیکس، ڈیوٹی، ایڈیشنل سیل ٹیکس وغیرہ ہیں. میں آپ کے اس 24 چینل کی جانب سے جناب وزیر اعظم صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ خدارا غریب کا پیٹ تو پہلے ہی خالی ہے، اب اس کے اوپر سے جو پرانے کپڑے ہیں اس کو نہ اتارو. ہماری اس آئٹم کو درآمدی محصولات سے مستثنا قرار دو تاکہ غریب لوگ اس کو پہن سکیں. اس سال ہمارا لنڈا بازار میں یعنی کہ 50-60 سال کے بعد اتنا بڑا نقصان ہوا ہے کہ ڈیوٹیاں بہت زیادہ لگ گئیں اور اس وجہ سے مال بہت مہنگے ہو گئے. جب میں نے امپورٹ شروع کی تھی اس وقت ڈالر 9 روپے 90 پیسے کا تھا، اب 250 روپے کا ڈالر ہے، اور ہم نے ڈیوٹی بھی ڈالر کے حساب سے دینی ہے، ہم نے ٹیکس بھی ڈالر کے حساب سے دینا ہے، ہم نے ایڈیشنل سیل ٹیکس بھی ڈالر کے حساب سے دینا ہے، ہم نے جو کرایہ ہے، فریٹ ہے، وہ بھی ڈالر کے حساب سے دینا ہے. اس لیے مال کی کاسٹ بہت مہنگی ہو گئی ہے اور یہ نئے مال کے قریب آ گیا ہے. تو میں حکومت سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ آپ کے چل چلاؤ کا وقت ہے تو جاتے جاتے کوئی ایک نیکی کا کام کر جاؤ، غریبوں کی اس آئٹم کو سیل ٹیکس سے، درآمدی ڈیوٹی سے، ایڈیشنل سیل ٹیکس سے مستثنا قرار دے دو. یار یہ تو پرانے کپڑے ہیں، لوگ مجبوری کے عالم میں پہنتے ہیں. آپ دیکھیں کہ لوگوں نے اپنی بھیڑ بکریوں کو یہ کپڑے پہنائے ہوئے ہیں. جی ناظرین، اسی کے ساتھ آپ کا تاجر پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے. حاجی نعیم بادشاہ صاحب کا یہ پیغام تھا کہ جناب ارباب اختیارات کو چاہیے کہ ہماری ایکسائز ڈیوٹی سے ہمیں استثنا قرار دیں تاکہ غریب سے غریب جو لوگ پھٹے پرانے کپڑے لنڈا بازار سے سستا سمجھ کر خریدتے ہیں وہ خدارا اپنا تن من وہ اپنا پہن سکیں اور پرانے کپڑے خرید سکیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان ایم اے رحمان کو تاجر پروگرام سے اجازت. اللہ حافظ.